अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जामिया मिलिया इस्लामिया में इस वक्त हम मौजूद हैं। मैं भी जामिया से पास आउट हूँ। ये डॉक्टर हफीजुर रहमान साहब हैं, जामिया से पास आउट हैं। हमारे डॉक्टर ज़ीशान अहमद मिसबाही साहब हैं, ये भी जामिया के छात्र रहे हैं, पीएचडी की है जामिया से। मौलाना गुलाम रसूल देलवी साहब, ये हमारे मुफ्ती मंजर मोहसिन साहब, और ये जितने भी लोग आप देख रहे हैं ये सब जामिया के प्रोडक्ट हैं। कुछ पढ़ रहे हैं, कुछ पढ़ चुके हैं। तो जामिया में हमारा बड़ा ज़बरदस्त एक्सपीरियंस रहा, शुरू से लेकर एनआरसी के आंदोलन तक, और उसके बाद में अल्हम्दुलिल्लाह जामिया से जो भी कुछ सीखा है वो देश भर में उसको फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। डॉक्टर हफीजुर रहमान साहब एक बहुत ही बोलती हुई आवाज़ हैं, एंकर भी हैं, स्पीकर भी हैं, बहुत अच्छा बोलते हैं। डॉक्टर साहब, आपका एक्सपीरियंस जामिया के ताल्लुक से? भाई, मैं अगर ये कहूँ कि अगर मैं जामिया नहीं आता तो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी नहीं जाता और जेएनयू नहीं जाता तो शायद मेरे नाम के साथ डॉक्टर या जो भी डिग्री ग्रेजुएशन से लेके और डॉक्टरेट तक की हैं वो हमारे पास नहीं होती। जिस जमाने में हम जामिया आए थे उस जमाने में मदरसा स्टूडेंट के लिए जो गेटवे था जेएनयू डीयू किसी भी जगह जाने का, वो सिर्फ जामिया मिलिया इस्लामिया था। क्योंकि मदारिस की जो सनद हैं वो या तो जामिया मिलिया इस्लामिया में इक्वलेंट मानी जाती थी +2 के, या कुछ मदारिस की अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में मानी जाती थी और कुछ और जगह पर। लेकिन जामिया ने जिन जिन मदारिस को रिकॉग्निशन दिया, उसी रिकॉग्निशन की बुनियाद पर हम जब जेएनयू के स्टूडेंट थे तो वो तहरीक 2004 से शुरू हुई और 2005, 6, 7 जाते जाते यानी जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी ने भी उसमें बहुत सारे मदारिस को रिकॉग्निशन दे दिया जो गवर्नमेंट बोर्ड के अलावा बाकी को नहीं देता था, जो मेन स्ट्रीमिंग स्टेट बोर्ड होते हैं, और मुख्तलिफ इदारों में। तो जामिया अपने आप में इस एतबार से बहुत ही माइलस्टोन और रिमार्केबल हैसियत रखता है तारीख में। और मेरा बड़ा जज्बाती रिश्ता जामिया मिलिया से ये है कि मैं उस जिले से आता हूँ, जामिया मिलिया के जो फर्स्ट फाउंडर जहाँ से मौलाना मोहम्मद अली जौहर थे, मेरा ताल्लुक उसी रामपुर जिले से है। और जाहिर है कि एक नेशनलिस्ट मूवमेंट के जरिए जब हम एक प्राउड हिंदुस्तानी अपने आप को क्लेम करते हैं और नेशनलिस्ट गर्दानते हैं, तो जामिया मिलिया का इस्टेब्लिशमेंट ही एक नेशनलिस्ट आंदोलन के जरिए हुआ, जिसमें मोहम्मद अली जौहर हैं, महात्मा गांधी हैं, डॉक्टर मुख्तार अहमद अंसारी हैं, और फिर डॉक्टर जाकिर हुसैन इसमें रंगो रोगन लगाते हैं, इसको और आगे बढ़ाते हैं। तो जामिया मिलिया की डे फर्स्ट से जो रिकॉग्निशन रही है वो नेशनलिस्ट की भी रही है। और डिफरेंट यानी इस्लामिक स्टडीज का डिपार्टमेंट अलीगढ़ यूनिवर्सिटी और जामिया मिलिया पूरे देश के अंदर सबसे पहले इस्लामिक स्टडीज यानी वहां थियोलॉजी है और यहाँ पर इस्लामिक स्टडीज का डिपार्टमेंट है। अब देश की जितनी भी यूनिवर्सिटीज हैं जहां जहां भी इस्लामिक स्टडीज पढ़ाई जाती है उस जगह पर ज्यादातर प्रोडक्ट असातिज़ा जो इनिशियल अपॉइंट हुए या उसको ओपन किया गया, उसमें गाइडलाइन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और जामिया मिलिया से ही ली गई। तो जामिया मिलिया एक ऐसा है कि जिससे पूरे हिंदुस्तान को, हमें एक हिंदुस्तानी मुसलमान होने की हैसियत से भी फख्र महसूस होता है। और ये जाहिर है मोहम्मद अली जौहर मार्ग पे भी वाक़ है, इस मार्ग का नाम भी मौलाना मोहम्मद अली जौहर के नाम पर है। और हमने ग्रेजुएशन यहाँ से किया, फिर पोस्ट ग्रेजुएशन में हम जेएनयू गए, और जाहिर है कि उंगली पकड़ के जामिया ने जो सिखाया या जामिया से जिस तरीके से नर्चर्ड किया गया, वही तजर्बात और वही एक्सपीरियंस हमें हमेशा काम आते रहे। मैं यहाँ पर्शियन डिपार्टमेंट में होता था, जेएनयू में भी पर्शियन डिपार्टमेंट में गया, और आज खुसरो फाउंडेशन के कन्वेनर की हैसियत से खिदमत अंजाम दे रहा हूँ। तो आज बहुत दिन के बाद जामिया में आना हुआ प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करने के लिए, और इतने सारे पुराने साथियों से हम मिले, इस्लामिक स्टडीज़, डिपार्टमेंट ऑफ उर्दू, अरबिक और हिस्ट्री, पूरी फैकल्टी ऑफ ह्यूमैनिटीज़ जिसमें हम चाय पिया करते थे, 3 साल का हिस्सा जो हमने गुजारा है। तो मैं ये कहूँ अगर शेर की ज़बान में कि यही फ़ज़ा थी, यही रुत, यही ज़माना था, यहीं से हमने मोहब्बत की इब्तिदा की थी। ये आरजू के कमल खिल के फूल हो जाएं, दिलो हुजूर गैम में नन्ही सी इल्तिजा की थी। यही फ़ज़ा थी, यही रुत, यही ज़माना था जहाँ से हमने मोहब्बत की इब्तिदा की थी। ये आरजू के कमल खिल के फूल हो जाएं, दिलो नज़र की दुआएं कबूल हो जाएं। वाह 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 वाह। तो जामिया मिलिया इस्लामिया मौलाना मोहम्मद अली जौहर के ख्वाबों की ताबीर है, और आपने भी यहाँ से इस्तिफादा किया। ज़ीशान भाई, मुझे तारीख में पढ़ने को मिला सर सैयद में और मौलाना मोहम्मद अली जौहर में किसी बात को लेकर के इख्तिलाफ हो गया था। वो इख्तिलाफ कितना तामीरी था कि उधर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी वजूद में आ गई और इधर जामिया मिलिया इस्लामिया, क्या कहना चाहेंगे? यही वो इख्तिलाफ है जो जिसकी हमारा दीन, हमारी शरीयत जिसकी तायद करता है कि इख्तिलाफ होना चाहिए।
جس کو رسول اللہ نے ایک ضعیف روایت ہے لیکن وہ بات بہت اچھی ہے اور اس کی دیگر آیات سے تائید ہوتی ہے کہ اختلاف و امتی رحمت، امت کے لوگ اس طرح اختلاف کریں تو اس سے رحمت قائم ہوگی، اس سے تعمیر ہوگی. ایسا ہی اختلاف ہمارے ہاں اختلاف ہوتا ہے اور ایک گھر بنایا اختلاف کر کے اس کو توڑ دیتے ہیں. اختلاف کریے کہ یہ گھر اچھا نہیں ہے تو آج جو کہے کہ اچھا نہیں ہے وہ جا کر ایک اور اس سے اچھا بنا لے. اختلاف ایسا ہونا چاہیے اور یقینی طور پہ وہ بعض چیزیں تھیں اور اس کے نتیجے میں یہ آئی اور مجھے لگتا ہے کہ یہ بہت اچھا اختلاف تھا. اگر اختلاف نہ ہوتا تو ہم علی گڑھ میں سمٹ کے رہ گئے ہوتے. یہی اختلاف ہوئے ہیں جو ہمیں ایک یو پی سے نکال کر کے ایک سینٹر میں لے کے آیا اور مسلمانوں کی جو تعلیم ہے، مین اسٹریم ایجوکیشن جو ہے وہ سینٹرلائزڈ ہوئے اور اس سے جو ہے پوری دنیا سے ہم کنیکٹ ہوئے. تو یہ بہت اچھا اختلاف تھا، ایسا ہونا ہی چاہیے. جامعہ میں آپ کا تجربہ مختصر جامعہ میں مختصر تجربہ یہ کہیں گے کہ جامعہ کا تجربہ یا زندگی کا تجربہ 3 لوگوں سے یا 3 جگہوں سے میں نے زندگی سیکھی ہے. اس میں ایک جامعہ شفیہ مبارک پور ہے جس سے میں نے زندگی سیکھی ہے. دوسری چیز جامعہ ملیہ ہے اور جامعہ ملیہ میں خاص طور پہ میری خوش قسمتی سے پروفیسر اختر الواسع جیسا آدمی ملا جس نے بتایا کہ انسانیت کیا ہوتی ہے، ایک مسلمان انسانیوں کے ساتھ کیسے رہنا چاہیے. ایک مسلمان صرف مسلمان نہیں ہوتا، انسان بھی ہوتا ہے. تو مسلمان کی انسانی قدری پریکٹیکل کیا ہوتی ہے وہ ہمیں جامعہ ملیہ اسلامیہ نے اور خاص طور پہ پروفیسر اختر الواسع صاحب نے یہ سکھائی. یہ ہم نے سیکھا، انسان بننا ہم نے سیکھا. اس کے بعد اس کے آگے جو ایک اسپریچول لیول ہوتا ہے وہ جا کے ہم نے خانقاہ عارفیہ سید سراوا میں سیکھا. یہ 3 وہ میری زندگی کے 3 مراکز ہیں جس سے میں نے اٹھنا سیکھا، کھڑا ہونا سیکھا اور اب چل رہا ہوں. جی ماشاءاللہ. غلام رسول صاحب تو جامعہ سے اٹھ کے UN تک پہنچ گئے، تجربہ آپ بیان کریں. دیکھیے، جامعہ ہمارے لیے دیار شوق بھی ہے، شہر آرزو بھی ہے. میں نے یہاں سے یہی سیکھا جو آپ نے کہا کہ سفر ہے شرط، مسافر نواز بہو تیرے. میں نے سفر کرنا شروع کیا اور آدھی دنیا کا الحمدللہ سفر کیا، یوروپ سے لے کے امریکہ تک اور ویسٹ ایشیا کا. لیکن سب کے لیے یہ دیار شوق اور شہر آرزو ہے. میرے لیے میرا یہ حقیقی مدرسہ ہے. یہ تاریخی حقیقت ہے کہ جامعہ کی شروعات ایک مدرسے کے طور پہ ہوئی تھی علی گڑھ یونیورسٹی کے اندر، اسی کے صحن میں 1920 یا 1925 میں. ایک مدرسہ جو دینی علوم و فنون کا گہوارہ تھا. اس نے دراصل مدرسے کے کانسیپٹ کو احیا کیا ہے. جو مدارس اشبیلیہ میں ہوتے تھے، جو مدارس سمرقند میں ہوتے تھے، جو مدارس گرینڈا غرناطہ میں ہوتے تھے، جہاں علوم و فنون میں کوئی تقسیم نہیں ہوتی تھی کہ یہ دینی علوم ہے، یہ عصری علوم ہے، جامعہ ملیہ نے وہ کر کے دکھایا ہے. اور سب سے اہم بات یہ ہے، ہم لوگ مدارس سے آئے ہوئے ہیں. ہم نے مدرسے کا جو کانسیپٹ دیکھا تھا وہ سیکٹیرین کمیونیٹیرین تھا. جامعہ میں آنے کے بعد ہم نے یہ سنا کہ یہ جامعہ ملیہ تھا، صرف اسلامیہ نہیں تھا. یہ جامعہ ملیہ تھا جو مولانا علی جوہر نے ٹرکی میں جانے کے جب خلافت موومنٹ کے دوران گئے تھے، جب وہ واپس آئے تو انہوں نے جامعہ ملیہ ٹرکش ورڈ ہے ملت تو اسی لیے. لیکن مولانا علی جوہر نے یا محمود الحسن کاندھولوی صاحب نے، مولانا ابوالکلام آزاد نے، کسی نے بھی اسلامیہ ورڈ ایڈ نہیں کیا تھا. اگر کسی نے کیا تھا تو وہ فادر آف نیشن مہاتما گاندھی نے اس کا نام جامعہ ملیہ کے بعد اسلامیہ ایڈ کیا. کہ تو میں نے کمپوزٹ نیشنلزم یہاں سے سیکھی ہے. جامعہ سے پھر ہم نے پوری دنیا کا سفر کیا اور ایک مدرسے کی کیا خد و خال ہو سکتے ہیں. اور دین جو ہمیں سکھاتا ہے کہ دین علوم صرف 2 طرح کے ہوتے ہیں، علوم نافعہ اور غیر نافعہ. تو نہ کہ عصری علوم اور دینی علوم، یہ ہمیں جامعہ میں مجسم حقیقت ہو کے دیکھنے کو ملا ہے. واہ واہ واہ. تو علی گڑھ کے علی جوہر کے اس چمن میں ہم نے بھی اپنے خوابوں کی تعبیر حاصل کی ہے اور مزید ارادے ہیں. آپ تمام لوگوں سے بھی گزارش ہے، اگر آپ بھی اپنے سپنے پورا کرنا چاہتے ہیں تو جامعہ کے دروازے آپ تمام لوگوں کے لیے کھلے ہوئے ہیں. گھروں پر شکوہ کرنا بند کریں، تعلیم حاصل کریں تاکہ ترقی ہو سکے. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.